व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको हज़रत उज़ैर का किस्सा सुनाऊंगा, जो कि बनी इसराइल के एक जलीलुल कदर पैगंबर थे। यहूद आपको नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा समझते हैं, बिल्कुल इसी तरह जैसे ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा समझते हैं। सामीन, हज़रत उज़ैर का ज़माना हज़रत सुलेमान और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान का है। लेकिन इससे पहले कि मैं वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूँ, जिन साथियों ने अब तक IHC चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी ना सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर लें बल्कि साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें। मज़ीद ये कि हमारी वीडियोस को फेसबुक पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका बहुत शुक्रिया। सामीन, जब बनी इसराइल की बदअमालियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गईं तो उन पर खुदा की तरफ से बतौर अज़ाब एक नहायत ज़ालिम बादशाह को मुसल्लत कर दिया गया। उस काफिर बादशाह का नाम बख्त नसर था, जो कि सुल्तनत बाबल का एक हुक्मरान था। सामीन, बाबल इराक का पुराना नाम है, जो उस ज़माने में दुनिया की एक बहुत ताकतवर सुल्तनत थी। बख्त नसर ने एक बहुत बड़ी फौज जमा की और बैतुल मुक़द्दस पर हमला कर दिया। शहर के लाखों बाशिंदों को कत्ल कर दिया और लाखों को मुल्क शाम में इधर उधर बखेर दिया। कई लाख को वो गिरफ्तार करके अपने साथ ले गया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी उन्हीं कैदियों में से थे। इसके बाद इस काफिर बादशाह ने बैतुल मुक़द्दस की ईंट से ईंट बचा दी और उसे बिल्कुल वीरान कर दिया। पहले मैं आपको बताता चलूं कि बख्त नसर कौन था, उसका हसब नसब क्या था। सामीन, कौम अमालका एक बुत परस्त कौम थी। उनका एक बुत था जिसका नाम नसर था। एक दिन कौम को उस बुत के नजदीक एक लावारिस बच्चा पड़ा हुआ मिला। चूंकि उसके बाप का नाम किसी को मालूम नहीं था, इसलिए लोगों ने उसका नाम बख्त नसर रख दिया। खुदा की शान देखें कि ये बच्चा बड़ा होकर बादशाह की तरफ से बाबल का गवर्नर मुकर्रर हुआ और आगे चल के ये अपनी काबिलियत से एक बहुत बड़ा बादशाह बन गया। जैसा कि आपको बता चुका हूँ कि बख्त नसर ने बैतुल मुक़द्दस को तख्त ताराज कर दिया और लाखों लोगों को कैदी बनाकर साथ ले गया, जिनमें वक्त के नबी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। कुछ अरसे बाद जब हज़रत उज़ैर को बख्त नसर की कैद से रिहाई मिल गई तो वो अपनी सवारी यानी कि गधे पर सवार होकर बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। वो जब शहर में दाखिल हुए तो शहर की वीरानी और बर्बादी देखकर उनका दिल भर आया और वो रो पड़े। चारों तरफ चक्कर लगाया मगर उन्हें किसी इंसान की शक्ल नहीं नजर आई। हाँ, ये देखा कि वहाँ के दरख्तों पर खूब फल थे जो पक कर तैयार हो चुके थे, मगर कोई उन फलों को तोड़ने वाला नहीं था। ये देखकर निहायत ही असरत और अफसोस के साथ आपकी ज़ुबान मुबारक से ये जुमला निकला कि इस शहर की ऐसी वीरानी और बर्बादी के बाद भला अल्लाह ताला इसको कैसे आबाद करेगा। फिर आपने कुछ फलों को तोड़कर तनावल फरमाया, अंगूरों को निचोड़कर उसका शीरा नोश फरमाया। फिर बचे हुए फलों को अपने बैग में डाला और अंगूर के शीरे को अपनी मुश्क में भर लिया और अपने गधे को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया। फिर आप एक दरख्त के नीचे लेट कर सो गए। अल्लाह ताला ने दरिंदों, परिंदों, जिनों, इंसान सबकी नज़रों से आपको ओझल कर दिया। कोई भी आपको देख ना सका, यहाँ तक कि 70 बरस का ज़माना गुजर गया। 70 बरस के बाद फारस के बादशाहों में से एक बादशाह अपने लश्कर के साथ बैतुल मुक़द्दस के इस वीराने में दाखिल हुआ और बहुत से लोगों को यहाँ लाकर बसाया। शहर को फिर दोबारा आबाद कर दिया और बच्चे कुचे बनी इसराइल जो इतराफ में बिखरे हुए थे सबको बुला बुलाकर इस शहर में आबाद कर दिया। इन लोगों ने नई इमारतें बनाकर और किस्म किस्म के बागात लगाकर इस शहर को पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत और बारौनक बना दिया। सामीन, जब हज़रत उज़ैर को सोए हुए पूरे 100 बरस हो गए तो अल्लाह ताला ने आपको जिंदा फरमाया। आपने देखा कि आपका गधा मर चुका है और उसकी हड्डियां गल सड़ कर इधर उधर बिखर चुकी हैं, मगर थैले में रखे हुए फल और मुश्क में रखा हुआ अंगूर का शीरा बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ। ना तो फलों में और ना ही शीरे में किसी किस्म की कोई बदमिज़गी पैदा हुई। आपने ये भी देखा कि आपके सर और दाढ़ी के बाल बिल्कुल काले हैं और आपकी उम्र वही 40 बरस है। आप हैरान होकर सोचो बाजार में पड़ गए कि आप पर वही उतरी। अल्लाह ताला ने आपसे दरियाफ्त किया कि ए उज़ैर, आप कितने दिनों तक सोए? जब आप सोए थे तो सुबह का वक्त था और अब असर हो चुकी थी। आपने जवाब दिया कि मैं दिन भर या दिन से कुछ कम सोता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, नहीं उज़ैर, तुम पूरे 100 बरस यहाँ सोए। अब तुम हमारी कुदरत का नज़ारा करने के लिए ज़रा अपने गधे को देखो। उसकी हड्डियाँ गल सड़ कर बिखर चुकी हैं और अपने खाने पीने की चीज़ों पर नज़र डालो कि इनमें कोई खराबी और बिगाड़ तो नहीं पैदा हुआ। इरशाद हुआ, ए उज़ैर, अब तुम देखो किस तरह हम इन हड्डियों को इकट्ठा करके और इन पर गोश्त पोस्ट चढ़ाकर इस गधे को दोबारा जिंदा करते हैं। चुनाचे हज़रत उज़ैर ने देखा कि अचानक बिखरी हुई हड्डियों में हरकत पैदा हुई और एकदम तमाम हड्डियां जमा होकर अपने जोड़ से मिलकर गद्दे का ढांचा बन गया।
اور لمحہ بھر میں اس ڈھانچے میں گوشت پوش بھی چڑھ گیا اور گدھا زندہ ہو کر اپنی بولی بولنے لگا۔ یہ دیکھ کر حضرت عزیر با آواز بلند پکار اٹھے کہ میں خوب جانتا ہوں اللہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد حضرت عزیر شہر کا دورہ فرماتے ہوئے اس جگہ پر پہنچ گئے جہاں 100 برس پہلے آپ کا مکان ہوا کرتا تھا۔ نہ تو آپ نے کسی کو پہچانا اور نہ ہی کسی نے آپ کو پہچانا۔ ہاں البتہ یہ دیکھا کہ ایک بہت ہی بوڑھی اپائج عورت مکان کے پاس بیٹھی ہوئی ہے جس نے اپنے بچپن میں حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا ہوا تھا۔ آپ نے اس سے پوچھا کیا یہ مکان عزیر کا ہے؟ اس نے جواب دیا جی ہاں۔ پھر بڑھیا نے کہا کہ عزیر کا کیا ذکر کرتے ہو، ان کو تو مرے ہوئے پورے 100 برس ہو گئے اور وہ بالکل ہی لاپتہ ہو چکے ہیں۔ یہ کہہ کر بڑھیا رونے لگی تو آپ نے فرمایا کہ اے بڑھیا میں ہی عزیر ہوں۔ تو بڑھیا نے کہا سبحان اللہ، آپ کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا اے بڑھیا مجھے اللہ پاک نے 100 سال مردہ رکھا اور پھر مجھ کو زندہ فرما دیا اور اب میں اپنے گھر آ گیا ہوں۔ تو بڑھیا نے کہا حضرت عزیر تو ایسے باکمال تھے کہ ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی۔ اگر آپ واقعی حضرت عزیر ہیں تو میرے لیے دعا کیجئے کہ میری آنکھوں میں روشنی آ جائے اور میرا فالج اچھا ہو جائے۔ حضرت عزیر نے دعا کی تو بڑھیا کی آنکھیں ایک دم سے ٹھیک ہو گئیں، اس کا فالج بھی اچھا ہو گیا۔ پھر اس نے غور سے آپ کو دیکھا تو پہچان لیا اور بول اٹھی کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ آپ ہی حضرت عزیر ہیں۔ پھر وہ بوڑھیا آپ کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں آ گئی۔ اتفاق سے وہ سب لوگ ایک ہی مجلس میں جمع ہوئے تھے اور اسی مجلس میں آپ کا بیٹا بھی موجود تھا جو کہ 118 برس کا ہو چکا تھا۔ آپ کے چند پوتے بھی تھے جو کہ سب کے سب بوڑھے ہو چکے تھے۔ بڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا کہ اے لوگو بلا شبہ یہ حضرت عزیر ہی ہیں، مگر کسی نے بڑھیا کی بات کو صحیح نہیں مانا۔ اتنے میں ان کے بیٹے نے کہا کہ میرے باپ کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا نشان تھا جو کہ چاند کی شکل کا تھا۔ چنانچہ آپ نے اپنا کرتا اتار کر دکھایا تو وہ نشان موجود تھا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ حضرت عزیر کو تو تورات زبانی آتی، اگر آپ عزیر ہیں تو زبانی تورات پڑھ کر سنائیے۔ آپ نے بغیر کسی جھجک کے فوراً پوری تورات پڑھ کر سنا دی۔ بخت نصر کے زمانے میں جب بیت المقدس کو تباہ کیا گیا تو اس وقت 40,000 کے قریب تورات کے عالم تھے جن کو چن چن کر قتل کر دیا گیا تھا اور تورات کی کوئی جلد روئے زمین پر باقی موجود نہیں تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ حضرت عزیر نے تورات صحیح پڑھی بھی ہے یا نہیں؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ میں نے اپنے باپ سے سنا ہے کہ جس دن ہم لوگوں کو بخت نصر نے گرفتار کیا تھا اس دن ایک ویرانے میں ایک انگور کی بیل کی جڑ میں تورات کی جلد دفن کر دی گئی تھی۔ اگر تم لوگ میرے دادا کی انگور کی بیل کی جگہ کی نشاندہی کر دو تو میں تورات کی ایک جلد برآمد کر دوں گا۔ اس وقت پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر نے تورات جو پڑھی ہے وہ صحیح پڑھی ہے یا نہیں۔ چنانچہ لوگوں نے تلاش شروع کر دی تو زمین کھود کر تورات کی وہ جلد نکال لی تو وہ حرف بحرف حضرت عزیر کی یاد کی ہوئی تورات کے مطابق تھی۔ یہ عجیب و غریب ماجرا دیکھ کر سب لوگ یک زباں ہو کر بولے کہ بے شک یہی حضرت عزیر ہیں اور یقیناً یہ اللہ کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ اسی دن سے یہ غلط اور مشرکانہ عقیدہ یہودیوں میں پھیل گیا کہ معاذ اللہ حضرت عزیر خدا کے بیٹے ہیں۔ حضرت عزیر کے سمجھانے سے کافی لوگ اس مشرکانہ عقیدے سے باز آ گئے، مگر ان کی وفات کے بعد یہ عقیدہ پھر سے یہودیوں میں پھیل گیا۔ چنانچہ آج تک دنیا بھر کے یہودی اس باطل عقیدے پر جمے ہوئے ہیں کہ حضرت عزیر خدا کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ۔ اللہ ہماری اصلاح کرے اور صحیح دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو IHC چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچتا رہے۔ مزید یہ کہ ویڈیو کو فیس بک پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔